ईस्ट ए टी20 में न्यूजीलैंड के 205 रन हदफ ताक़ुब में पाकिस्तान की पुरएतमाद बैटिंग जारी। मोहम्मद हारिस 41 रन बनाकर आउट। हसन नवाज की जारहाना 50। न्यूजीलैंड की जानिब से मार्क चैपमैन ने 44 गेंदों पर 94 रन की इनिंग्स खेली। दौरान मैच पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने ग्राउंड में इफ्तार किया। IMF के साथ मुज़ाकरात की कामयाबी में कोई बड़ी रुकावट नहीं, बातचीत आखिरी मराहिल में है, जल्द खुशखबरी मिलेगी। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा, पाकिस्तान आलमी मालियाती इदारे के साथ मुआशी नज़्म व ज़ब्त के अहदाफ हासिल कर रहा है। लाहौर हाई कोर्ट ने धुआं छोड़ने वाली मोटरसाइकिलों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया। स्मोक तदारुक केस में जस्टिस शाहिद करीम ने कहा, बड़े अरसे बाद लाहौर में ऐसा देख रहे हैं कि रात को सितारे नजर आ रहे हैं। ये आप सबकी मेहनत का समर है, सबको शाबाश। सदर आसिफ जरदारी ने यौम पाकिस्तान और ईद उल फितर के मौके पर कैदियों की सजाओं में 180 रोज की कमी कर दी। इतलाक, कत्ल, जासूसी और रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस कैदियों पर नहीं होगा। ज्यादती, डकैती, अगवा और दहशत गर्दी के मुजरिमों की सजाओं में भी कमी नहीं होगी। और हर बशर एक शजर, वजीर आला पंजाब की हिदायत पर शजरकारी मुहिम का आगाज। मुख्तलिफ शहरों में दरख्त लगाने के लिए बच्चे पेश। सूबे में 1.5 करोड़ पौधे लगाए जाएंगे। मरियम नवाज ने कहा, दरख्तों का वजूद माहौल, मईशियत और शहरियों के लिए लाइफ लाइन है। दहशतगर्दी के खिलाफ कसीरुल जहती और टारगेटेड ऑपरेशन होगा। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू। कहा, इजलास में अली अमीन गंडापुर ने ऑपरेशन की मुखालफत की, ना हक में बात की। दहशतगर्दों के ठिकाने अफगानिस्तान और ईरान में हैं। सरहद के अतराफ 12-13 हजार मुसल्लह दहशतगर्द मौजूद हैं। कराची में हैवी ट्रैफिक सड़कों पर दंदनाती मौत बन गई। 1 घंटे में 3 अफराद की जान चली गई। गुलिस्तान जौहर में ट्रक की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार शायान जान की बाजी हार गया। मुश्तइल अफराद ने ट्रक को आग लगा दी। ड्राइवर गिरफ्तार। लियाकताबाद 10 नंबर में डंपर की टक्कर से 45 साल का हैदर अली जाँ बहक। किमाड़ी में भी हौलनाक हादसा, एक शख्स जान से गया। रवा साल ट्रैफिक हादसात में 207 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। वजीर आजम का दौरा सऊदी अरब। वफ्द के हमरा रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी। रियाजुल जन्ना में नवाफिल अदा किए। उम्मत मुस्लिमा में इत्तेहाद और यगानगत और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं की। डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने तहरीक इंसाफ की 22 मार्च को मीनार पाकिस्तान पर जलसे की इजाज़त की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। लाहौर हाई कोर्ट ने PTI की दरख्वास्त निपटा दी। दरख्वास्त गुजार को डिप्टी कमिश्नर का फैसला चैलेंज करने की हिदायत। PTI ने आकाओं को खुश करने के लिए कौमी सलामती कमेटी का बॉयकॉट किया। जाफर एक्सप्रेस हमले पर किसी रहनुमा ने ताज़ियत नहीं की। गवर्नर सिंध की तनकीद। कहा, PTI के अपने ही रहनुमा बानी को जेल से बाहर नहीं आने देना चाहते। सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडे का इल्जाम। बानी की बहन अलीमा खान आज JIT में दोबारा तलब। असलम इकबाल, हम्माद अजहर, ओन अब्बास, जुल्फी बुखारी और दीगर को भी नोटिस जारी। विफाक की अफगानिस्तान के साथ सर्द मोहरी ने अमन सबोताश किया। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ कहते हैं, अफगानिस्तान के साथ खराब ताल्लुकात का बराह रास्त असर सूबे पर पड़ रहा है। हुकूमत की बैड गवर्नेंस दहशतगर्दी के फरोग का सबब बन रही है। फैसलाबाद में FIA की कार्रवाई। यूनान कश्ती हादसे में मुलविस 2 इंसानी स्मगलर्स गिरफ्तार। मुलजमान शहरियों को गैर कानूनी तरीके से यूनान, लीबिया और यूरोप भिजवाने में मुलविस और 2 साल से इश्तिहारी थे। हर बशर एक शजर। वजीर आला पंजाब की हिदायत पर शजरकारी मुहिम का आगाज। मुख्तलिफ शहरों में दरख्त लगाने के लिए बच्चे पेश। सूबे में 1.5 करोड़ पौधे लगाए जाएंगे। मसाजिद, दरबारों और भट्टों के गिर्द ग्रीन जोन बनाने का फैसला। हर पौधे की जियो टैगिंग होगी। मरियम नवाज ने कहा, दरख्तों का वजूद माहौल, मईशियत और शहरियों के लिए लाइफ लाइन है। माहौलियाती आलूदगी खत्म और आने वाली नस्लों को साफ सुथरा निजाम देने के लिए पुरअज़्म है।
پاکستان کو ماحولیاتی تبدیلی کے خطرات کا سامنا ہے، IMF سے کلائمیٹ فنڈنگ پر مثبت بات چیت ہوئی ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا تقریب سے خطاب، کہا لاہور میں دھند سے معاشی سرگرمیاں متاثر ہوتی ہیں، بڑھتی آلودگی پر قابو پانا چیلنج ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں جنگلات کا عالمی دن، درختوں میں مسلسل کمی سنگین خطرات کا سبب، بڑھتی ہوئی ماحولیاتی آلودگی خطرے کی گھنٹی بجانے لگی۔ جنگل بچاؤ زندگی بچاؤ مہم ناگزیر، آنے والی نسل کے بہتر مستقبل کے لیے گرین ایریاز کو بڑھانا ہوگا۔ فلسطین پر اسرائیلی مظالم کے خلاف JUI آج یوم احتجاج منائے گی۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا اسرائیل نے امن و امان کی طرف بڑھتے ماحول کو بدامنی میں تبدیل کر دیا، عالمی برادری فلسطینی بھائیوں کے لیے آواز بلند کرے۔ اسرائیلی فورسز ایک بار پھر غزہ کی پٹی میں داخل، رفح میں زمینی آپریشن شروع کر دیا، شمالی غزہ پر بمباری جاری، 3 روز میں شہداء کی تعداد 600 سے بڑھ گئی۔ نیتن یاہو حکومت نے داخلی سیکیورٹی ایجنسی کے سربراہ کو ہٹانے کی منظوری دے دی۔ تل ابیب میں شہریوں کا احتجاج، قیدیوں کی رہائی کے لیے جنگ بندی کا مطالبہ۔ ٹرمپ انتظامیہ اور افغانستان کی عبوری حکومت کے درمیان پہلا باضابطہ رابطہ، خصوصی ایلچی ایڈم بولر اور زلمے خلیلزاد کی کابل میں افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی اور دیگر حکام سے ملاقات، قیدیوں کی رہائی اور دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق افغان عبوری حکومت نے ایک امریکی قیدی جارج گلازمن کو رہا کر دیا۔ لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹ کے قریب پاور اسٹیشن میں آتش زدگی، ایئرپورٹ کو بجلی کی سپلائی معطل، ہیتھرو ایئرپورٹ کو رات 12 بجے تک بند کرنے کا اعلان، تمام پروازیں معطل، مسافروں کو ایئرپورٹ نہ آنے کی ہدایت، 10 فائر انجن اور فائر فائٹرز ریسکیو آپریشن میں مصروف، 16,300 گھر بھی بجلی سے محروم۔ امریکہ پر ارب پتیوں کی حکومت نامنظور، ایریزونا میں ہزاروں افراد کی ریلی، سینیٹر برنی سینڈر اور کانگریس ویمن الیگزینڈریا اوکاسیو کورٹیز بھی میدان میں، امریکہ کو ٹرمپزم سے نجات دلانے کے لیے ملک گیر مہم چلانے کا اعلان۔ استنبول کے میئر اکرم امام اوغلو کی گرفتاری کے خلاف احتجاج، استنبول میں ہزاروں افراد سڑکوں پر آئے، پولیس نے مظاہرین پر واٹر کینن چلا دی، درجنوں افراد گرفتار۔ کیویز کے خلاف ون ڈے سیریز کی تیاریاں، لاہور میں مختصر کیمپ اختتام پذیر، کپتان محمد رضوان، بابر اعظم اور نسیم شاہ سمیت 9 کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ اسکواڈ 23 مارچ کی صبح نیوزی لینڈ روانہ ہوگا۔ 3 ون ڈے میچز 29 مارچ سے 5 اپریل تک کھیلے جائیں گے۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 کوالیفائرز کے سنسنی خیز ٹاکرے، سعودی عرب نے چین کو 1-0 سے شکست دے دی، برازیل نے کولمبیا کو 1 کے مقابلے میں 2 گول سے زیر کیا، رافینیا اور وینیسیوس جونیئر نے گیند کو جال میں پہنچایا۔ ورلڈ نمبر 1 ارینا سابالنکا کا میامی اوپن میں فاتحانہ آغاز، بلغاریہ کی وکٹوریا کو اسٹریٹ سیٹس میں ہرا دیا، امریکہ کی کوکو گاف نے ہم وطن صوفیہ کینن کو مات دے دی۔ اور کینیا میں رفتار کی جنگ، دھواں دھار مقابلے، سابق ورلڈ چیمپئن اور ٹینک کا سفاری کار ریلی میں شاندار کم بیک، دوسرے مرحلے کے اختتام پر چوتھے سے پہلے نمبر پر آ گئے۔